बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपको पता है कि शुगर एक बहुत ही बुरी बीमारी है और आपको पता है कि शुगर यानी ज़ियाबीतस ये क्यों होती है और अगर हो जाए तो इससे किस तरह छुटकारा हासिल करना ज़रूरी है। और अगर कोई बंदा सेहतमंद है और उसको अपनी सेहत को बरकरार रखने के लिए ताकि उसको ज़िंदगी भर शुगर ना हो तो क्या करना चाहिए, इन सारी बातों पे आज बात करेंगे इस वीलॉग में। आपसे गुजारिश है कि आखिर तक देखिएगा ताकि आप सेहत से मुतल्लिक़ ज़्यादा से ज़्यादा मुफीद मालूमात हासिल कर सकें। पेंक्रियाज जिसे लबलबा कहते हैं, ये पेट में वाक़ई एक उज़व है जो खुराक हम खाते हैं उसे जिस्म के मुख्तलिफ़ सेल्स तक, खलियों तक के लिए ईंधन में तब्दील करने में ये अहम किरदार अदा करता है। लबलबा यानी पेंक्रियाज, इसके दो अहम काम होते हैं, अमले इन्हिज़ाम में मदद और एंडोक्राइन फंक्शन जो कि ब्लड शुगर को मुनज़्ज़म करता है। अब सवाल ये है कि लबलबे के फंक्शन को कैसे बेहतर बनाया जाए ताकि शुगर भी ना हो। अगर शुगर है तो लबलबा ज़ाहिर है कि सही काम नहीं कर रहा तो वो कैसे काम करना शुरू कर दे, और अगर लबलबा नाकाम हो जाए तो क्या होता है। अगर इंसानी जिस्म ब्लड शुगर को कंट्रोल करने के लिए इंसुलिन की मामूल की मिकदार अगर लबलबा पैदा नहीं करेगा तो फिर बंदे को ज़ियाबीतस हो जाती है जो कि बहुत ही बुरी बीमारी है। आपने खून में शक्कर की निगरानी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और बाकायदगी से वक्फ़ों पर इंसुलिन की लेने की भी ज़रूरत होती है। लबलबे के अफ़ाल को बेहतर बनाने के लिए आप इन अमूमी हदायत पर अमल कर सकते हैं जिनके मैं ज़िक्र अभी करने लगा हूँ। और लबलबे की सोजिश के लिए मुफीद जो ग़िज़ा है और फल हैं, सब्ज़ियाँ हैं, फलियाँ और दाल, और जिस तरह होल ग्रेन यानी अनचना अनाज और लीन मीट दुबला गोश्त, मछली और सेहतमंद चिकनाई, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। आप इनका इस्तेमाल करें, इससे बहुत ज़्यादा आपको अफाका होगा इंशाअल्लाह। सेहतमंद ग़िज़ा खाएँ, मुतवाज़न ग़िज़ा खाने पर तवज्जो दें। और जो प्रोसेस्ड फूड्स हैं ना, जो फैक्ट्रियों में ये बनते हैं जैसे कि मुख्तलिफ़ ये कबाब और बर्गर वगैरह, ये तो मुख्तलिफ़ किस्मों के वो गोश्त को जो है वो मुख्तलिफ़ जानवरों का गोश्त उसको प्रोसेस करके वो बनाते हैं। इनसे परहेज़ करें मुकम्मल तौर पे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हैं। मीठे मशरूबात और सैचुरेटेड फ़ैट जो सैरशुदा चिकनाई है उन ग़िज़ाओं से भी बिल्कुल परहेज़ करें क्योंकि ये सेहत के लिए अच्छी नहीं है। अपने वज़न को कंट्रोल में रखें क्योंकि ज़्यादा वज़न होगा तो उससे ज़ियाबीतस और शुगर होने का ज़्यादा चांस है। आप हाइड्रेटेड रहें, पानी मुनासिब मिक़दार में इस्तेमाल करें, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बाकायदगी से वर्जिश करें क्योंकि इससे जो है वो शुगर से बचा जा सकता है। और अगर कोई बंदा, ज़ाहिर है किसी को इंसुलिन की ज़रूरत है, अगर कोई इस तरह से है तो अगर कोई बंदा दवाई इस्तेमाल कर रहा है शुगर का मरीज़ तो उसको दवाई इस्तेमाल करते रहना चाहिए और अपने डॉक्टर से भी मशवरा करें। और एक और अहम ज़रूरी, बहुत ज़्यादा ज़रूरी बात है वो स्ट्रेस कंट्रोल, जहनी तनाव। आज की जो मादी ज़िंदगी है इसमें बहुत सारी स्ट्रेस होती हैं तो इनसे बचें, जितना हो सके बचें। अल्लाह पे भरोसा करें, अल्लाह से मदद मांगें और जहनी तनाव से बचें। इसके लिए बहुत सारी तकनीक भी हैं ज़ाहिर है स्ट्रेस से बचने के लिए। एक तो ज़ाहिर है अपने रब से ताल्लुक़ पैदा करें बहुत गहरा और दूसरों को तकलीफ़ ना दें और अपने आराम का ख्याल रखें। मुराक़बा करें ज़्यादा से ज़्यादा, जितना हो सके गहरी सांस लिया करें, योगा करें और भी बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो आप कर सकते हैं इससे। एक और जैसे पहले मैं बात कर रहा था, जो प्रोसेस्ड जो शुगर है इसको महदूद करें। ये जो मुख्तलिफ़ चीज़ों में जिस तरह बेकरी की चीज़ें हैं, बिस्किट्स और केक और इस तरह की चीज़ें, इनसे मुकम्मल इज्तनाब कर लें तो बहुत ही बेहतर है। ये आपके पेंक्रियाज लबलबे को बहुत ज़्यादा सेहतमंद बनाने में मददगार साबित हो सकती हैं। मीठे खानों का बहुत ज़्यादा कम इस्तेमाल कर दें।
پھلوں سے جو قدرتی شکر کا انتخاب کریں، یعنی جس طرح اگر آپ کوئی پھل کھاتے ہیں جس طرح ایپل، سیب وغیرہ، اس طرح وہ جو شوگر ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، اس سے کوئی پرابلم نہیں ہے. اور ہر روز ایک سیب ضرور کھایا کریں، یہ بہت زیادہ ضروری ہے آپ کی اوور آل ہیلتھ کے لیے. اور جو مٹھائیاں ہیں ان کو بالکل چھوڑ دیں، یہ نقصان دہ ہیں. اور جو مختلف اگر آپ نے کوئی چکنائی حاصل کرنی ہے تو وہ بہتر ہے کہ اگر آپ ایک سبزی ہے ایووکاڈو وہ کھائیں، اور جو گری دار میوے ہیں جیسے کہ بادام وغیرہ یہ جو ہے نا ان کا استعمال کریں، بیج استعمال کیا کریں، اور ہو سکے تو زیتون کا استعمال کریں، ورنہ تیل سے بچیں جتنا بھی ہو سکے. جو لبلبہ ہے اس کو سوزش سے بچائیں، کیونکہ اگر انفلیمیشن یعنی سوزش ہو تو وہ کافی نقصان دہ ہو سکتی ہے. کچھ لوگ اس طرح حالات سے تنگ آ کے، یا کچھ لوگ عیاشی میں اس طرح دولت کے نشے میں ہوتے ہیں کہ وہ الکوہل کا استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں، شراب پیتے ہیں. یہ ہر لحاظ سے نقصان دہ ہے. اگر کوئی بندہ یہ کام کر رہا ہے تو اس کو فوری طور پہ یہ ترک کر دینی چاہیے، یہ ہر لحاظ سے نقصان دہ ہے. اس سے جو لبلبے کا کینسر ہے وہ بھی ہو جاتا ہے اور سوزش ہو جاتی ہے. یہ جو جیسا کہ میں نے پہلے ذکر کرا تھا کہ پھل، سبزیاں اور انچنا اناج اور یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ صحت کے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں. کوشش کریں سوڈیم کم سے کم، یعنی نمک جو ہے اس کا کم سے کم استعمال کریں. اگر کرنا ہے تو جو ہمالین سالٹ ہے وہ کیوڑے کا نمک، وہ تھوڑا سا آپ لے سکتی ہیں، لیکن وہ بھی بہت احتیاط سے. بلڈ پریشر کو بھی اپنا کنٹرول میں رکھیں، کیونکہ بلڈ پریشر اور شوگر دونوں اگر مل جائیں تو یہ بہت زیادہ نقصان دہ ہیں. بیریز، بیر، پتوں والی سبزیاں، ٹماٹر اور دیگر رنگ برنگے پھل اور سبزیاں یہ اپنی خوراک میں شامل کریں. میٹھے مشروبات سے بالکل پرہیز کریں، جیسے پیپسی، سپرائٹ، مرنڈا، اس طرح کی جتنے بھی یہ چیزیں ہیں، کوک وغیرہ، یہ بہت زیادہ نقصان دہ ہیں اور لبلبے کو بہت زیادہ نقصان پہنچاتی ہیں. چائے آپ استعمال کریں جو جڑی بوٹیوں والی چائے ہے یا بغیر میٹھے کے، وہ آپ کے لیے ٹھیک ہے. کافی آپ استعمال کر سکتے ہیں بغیر چینی کے، بہت اچھی ہیں. اور جو جڑی بوٹیاں اور مسالے اپنی خوراک میں شامل کریں، کیونکہ یہ اینٹی آکسیڈنٹ اور اینٹی انفلیمیشن ہوتی ہیں، ان میں بہت زیادہ یہ خوبیاں شامل ہوتی ہیں. ہر روز آپ کچی ہلدی پاؤڈر جو ہے وہ آپ استعمال کریں. ہر روز کچی ملے وہ کھائیں، یا پھر اگر وہ پاؤڈر ہے وہ استعمال کریں. ادرک اگر آپ کچی کھانا چاہیں وہ زیادہ بہتر ہے، یا پھر پاؤڈر آپ لے لیں. اور دار چینی اور لہسن ان کو استعمال کریں، روزانہ اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، یہ آپ کے لیے بہت بہترین ہے. ماحولیاتی آلودگی سے بچیں، یہ بہت زیادہ نقصان دہ ہے. اور اگر آپ کوئی سپلیمنٹ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو اپنے ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کریں، کیونکہ ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر کبھی بھی سپلیمنٹس استعمال نہ کریں. اور ایک بہت زیادہ ضروری بات یہ ہے کہ جو نیند ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. 7 سے 9 گھنٹے ہر روز آپ سویا کریں، اور کوشش کریں کہ رات کے وقت آپ سوئیں، کیونکہ دن کے وقت نیند پوری نہیں ہوتی. امید ہے آپ ان تجاویز اور مشوروں پر عمل کر کے اپنی صحت کو بہتر بنا سکتے ہیں. پروفیسر آرنلڈ، جن کا تعلق مانچسٹر یونیورسٹی سے ہے، وہ کہتے ہیں کہ پینکریاز یا لبلبے کو اگر آپ نے ٹھیک کرنا ہے تو شوگر آپ بالکل چھوڑ دیں، چینی، اور اس سے آپ کو ذیابیطس سے بھی نجات ملے گی. تلی ہوئی چیزیں چھوڑ دیں، اور یہ جیسے سموسے، پکوڑے وغیرہ اس طرح، اور چینی بالکل چھوڑ دیں. روزانہ 2 انڈے کھائیں. کاربوہائیڈریٹس یعنی روٹی، چاول اور دوسری نشاستہ دار غذائیں بہت کم کر دیں، اور ذہنی تناؤ سے بچیں، اور روزانہ لمبی واک کیا کریں. یہ تھا آج کا ویلاگ. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. آپ اس کو اپنے دوستوں احباب سے شیئر کریں، اور گزارش ہے کہ آپ چینل کو بھی لائک کر دیں اور اس کو سبسکرائب کریں، تاکہ آپ کو اچھی اچھی ویڈیوز ملتی رہیں. آپ کی بہترین صحت کی اور خوشیوں کی دعا کے ساتھ اللہ حافظ.